बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जैसे चेहरे का नूर और दिल का सुरूर और सुकून ये लफ्ज़ों से भी ज़ाहिर होता है और बातों से भी ज़ाहिर होता है, इसी तौर पे जो शुक्रगुज़ारी है ये भी आपकी सांसों में आ जाती है। मैं अपने रब का इतना शुक्रगुज़ार हूँ हर नेमत पे, छोटी और बड़ी पे। कल क्या हुआ, एक ख़ातून ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा मेरी बेटी डॉक्टर है और उसका रिश्ता आया। तो रिश्ता जो लेने आए उसमें 2 बहन भाई थे और वहाँ बातों ही बातों में आपका ज़िक्र हुआ। मुमकिन है किसी वीडियो से आगाज़ हुआ हो। तो उस लड़के ने कहा कि मैं तो वो खुशबख्त हूँ जिन्हें मैंने सर से पढ़ा और मैं गूंगा था, उन्होंने मुझे बोलना सिखाया। और उसने अपनी यूनिवर्सिटी के ज़माने में और भी कई बातें बताईं। इनफैक्ट वो ख़ातून ने मुझसे पूछा कि सर क्या ऐसा ही होता है? तो मैंने उससे कहा बेटा 10 साल मैं यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाता रहा, को 5 बड़ी पाकिस्तान की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ मैंने पढ़ाया, काम किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चे जो पढ़े आज बड़े बड़े मनासिब पे हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है, शागिर्द वो अच्छा होता है जो खुद माने। उस्ताद को अगर कहना पड़े कि मेरा फ़लाँ शागिर्द वो है, फ़लाँ शागिर्द वो है, तो मैं इसको यानी ये इट डज़ंट मैटर वही चीज़ करती है कि जिसने ज़िंदगी में फैज़ पाया उसको एहसास हो और वो खुशी से उसका इजहार करे। ओके, अब इस खातून ने कहा कि मेरी बेटी का रिश्ता अभी बात हुई है, कब तक मैच्योर होती है या नहीं होती, लेकिन मैं बहुत परेशान हूँ। हमने इस बच्ची पे 1.25 करोड़ रुपया ख़र्च किया है। इसने प्राइवेट यूनिवर्सिटी से MBBS किया है, हाउस जॉब कर रही है, लेकिन सड़ी हुई है। दूसरे लफ्ज़ों में उसने कहा गूंगी भी है। मुझे ये डर है कि ये 1 करोड़ रुपया हमारा वो भी ज़ाया जाएगा और जिस घर में जाएगी वो इसे कैसे टॉलरेट करेंगे। तो मेरी तो आंखों का नूर है, मोहब्बत है, प्यार है, बेटी है, माँ बाप हम करते हैं प्यार, लेकिन अब मैं थोड़ी उस एंगल से भी सोच रही हूँ कि क्या ये दूसरे घर में जाके उनकी दिलदारी कर सकेगी, उनसे बात कर सकेगी। मैं कभी इससे पूछती हूँ कि तुम किसी मरीज़ के लाहिकीन से कैसे बात करोगे या कैसे करती हो, तो वो कहती इट्स नॉट माई ड्यूटी, वो स्टाफ वाले लोग करें, मुझे मरीज़ को देखना है, रिपोर्ट लिखनी है और सर को बताना है। तो क्या ये सही है? तो मैंने उनसे गुजारिश की कि अपनी बेटी से कहें ये बिल्कुल अधूरी बात है, आधा इल्म है। पूरा इल्म ये है कि जब आप किसी भी पेशेंट को देखते हैं, मुमकिन है पेशेंट बेहोश हो, मुमकिन है पेशेंट उस वक्त नींद में हो, गुनूदगी में हो, लेकिन अच्छा डॉक्टर वही माना जाता है जो अपने मरीज़ को देखने के बाद उसके लाहिकीन को मोहब्बत से, यकीन से, उम्मीद से जोड़ता है और उसे बताता है कि मैं इसका क्या क्या इलाज कर रही हूँ। ये जो सड़े हुए डॉक्टर हैं इनको तो कभी दुआ भी नहीं मिलती, रिश्ता मिलना तो बहुत दूर की बात है। वरना जो खुश अखलाक डॉक्टर और डॉक्टरनियाँ होती हैं, इन्होंने तो वहीं अपने हाउस जॉब के दौरान आसपास अपने कुलीगों से, सीनियर से रिश्ते आ जाते हैं, मिल जाते हैं। एक बात जो ज़िंदगी में आप सबको सीखनी चाहिए कि बच्चों के कॉलेजों में जाने, यूनिवर्सिटियों में जाने और पढ़ने और दिन गिनने और साल गिनने को काफ़ी ना समझा करें। ये मसला इतना बड़ा है, यानी आला तरीन डिग्रियों के साथ अगर वो अपने घरों में जाके अपने ससुराल को, अपने इज़्ज़ा व कारब को, या जहाँ वो काम करती हैं वहाँ उनको इंगेज नहीं कर, ये लफ्ज़ ख़ास तौर पे याद रखिएगा। इंगेज करना ये होता है कि आप बात से बात निकालें। महफिल में अभी लाइक रिश्ता देखने आए, उसमें आपको बुला लेते हैं तो एक सोच तुझे कि आप बिल्कुल बागड़ बिंदा बल्कि ऐसे करके बैठे रहें, टांग पे टांग रख लें, इधर देखें उधर देखें, कोई बात ना करें। दूसरा ये है कि अगर आपको समझ और फहम और थोड़ा इल्म भी हो तो जो मेहमान आए हैं खातून से बात शुरू कर लें, क्या आपके हाल है, क्या नाम है, जो उसने पहना हुआ है उसकी तारीफ़ करें। अगर साथ बच्चा है उसको अपने पास बुलाइए, उसके माथे पे बोसा दीजिए, उसे पूछे इतने खूबसूरत कपड़े तुमने पहने हुए कहाँ से लिए, तुम्हारे जॉगर्स, तुम्हारे जूते। अब ये जुमले जो हैं बाकी लोग बहरे नहीं होते, ये बहुत काफ़ी होता है अपनी डिग्री दिखाने से ज़्यादा कि आप किसी बच्चे को इंगेज कैसे करते हैं या जो खातून साथ आई हैं उसको इंगेज कैसे। एक बात और याद रखिएगा, ऐसे मौके पे अगर माँ और बाप बैठे हैं और सिर्फ माँ बोले जाए तो ये रिश्ते आमतौर पे नहीं होते।
چونکہ لوگ انتظار کرتے ہیں کہ باپ بھی لوگوں کو انگیج کرے. تو اگر باپ کو بات کرنے کی عادت نہیں ہے, بات سے بات نکالنا آپ کو آنا چاہیے. ایسی بات کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے کہ دوسرے کا دل بڑھے, دل رکھ, اور وہ واپس جا کے سوچے اور کہے کہ ہم ملے تھے, یار بہت خوش اخلاق ہے, مسکراہٹ ان کے چہرے پہ, لفظوں میں بہت نرمی. مجھے اس خاتون نے پوچھا کہ میری بیٹی کے لیے آپ میری کیا مدد کریں گے, تو میں نے ان سے گزارش کی کہ ہم نے ایسی ہی لڑکیوں کے لیے, اب تو 5-7 سال ہو گئے, ایک کورس بنایا تھا اڈوریبل گرل. ویسے تو ہمارے اس وقت ماشاءاللہ 14-15 کورس ہے, آن لائن کورسز, یعنی جو آپ گھر بیٹھے. انہوں نے کہا میری بیٹی بہت نخرے کرتی ہے, میں تھک گئی ہوں, میں ہاسٹل پہ جا رہی ہوں, میں اب سونا ہے, آرام کرنا ہے, تو وہ کیسے آپ کے ساتھ ان کورسز کو کریں. تو ان کورسز کا پاسورڈ اور یوزر نیم ہم اس کو دے دیتے, تو وہ سونے سے پہلے, صبح ناشتے سے پہلے, ناشتے کے بعد, آتے جاتے. امریکہ والے بہت سی بچیاں اور بچے انہوں نے دفتر جاتے ہوئے رستے میں 1-1 گھنٹے کی ان کی ڈرائیو ہے, اس دوران وہ کر لیتے ہیں. ہر کورس کے 10 حصے ہوتے ہیں. تو یہ جو اڈوریبل گرل ہے, اٹس ون آف دا موسٹ فیوریٹ, یہ میرا بھی فیوریٹ ہے. لیکن جو سب سے اہم یہ کہ یہ بچیوں کو خود اعتمادی دیتا ہے, کیونکہ لڑکیوں کا یہ اسپیسیفک ہے. دوسرا, ان کی شخصیت کو بہتر بناتا ہے. انہیں یہ بھی بتاتا ہے کہ پچھلے 3000 سالوں میں کن لڑکیوں کو آئیڈیل مانا جاتا ہے. آئیڈیل ہم اس کو کہتے ہیں کہ جس کو دیکھ کر کوئی لڑکی یہ کہے کہ میں اس جیسا بننا چاہتی ہوں. وہ آپ کی ڈریسنگ ہو سکتی ہے, آپ کی شو سینس ہو سکتی ہے, یعنی آپ کا میک اپ تھوپڑنے کی بجائے ہلکا ہلکا کیوٹ سا, اور خود آپ کی اپنی کیوٹنس. کیوٹنس صرف کہنے یا لفظوں میں نہیں ہوتی, یہ انداز میں ہوتی ہے. یہ جو نزاکت ہے یہ آپ کے بولنے میں ہوتی ہے. ایسی طور پہ وہاں اگر کوئی ناگوار بات ہو جائے جب مہمان آئے ہوں, تو اس کو کیسے جذب کرنا ہے. ایک صورت یہ کہ آپ ٹک کر کے کڑک سے جواب دیں, اگلے بندہ ایک دم سوچے کہ بدتمیز ہے, یہ آئے گی تو ہمارے گھر کو برباد کرے گی, ہمارے ماحول کو خراب کرے گی. اس ماں کو تو میں لٹرلی میں نے ان کو شاباش دی کہ آپ نے جہاں اپنی بیٹی پہ 1 کروڑ روپیہ لگایا, وہاں آپ اس بات کا بھی آپ کا کنسرن ہے. اب اس کی گرومنگ بھی ہونے والی ہے, اب اس کو ٹھیک سے اپنے آپ کو گرو بھی کرنا چاہیے. تو یہ جو اڈوریبل گرل ہے یہ اس کو کر لینا چاہیے. پری میرج اس کو ضرور کروانا چاہیے. یہ جو وننگ لائن پہ کون پہنچتا ہے, یعنی وننگ ایٹیٹیوڈ, وہ اس کو کروانا چاہیے. ایک بات اور یاد رکھیں, یہ جو خود کو جاننا ہے اور خود کو ماننا اور خود کو بتانا کہ یہ میرے گرے ایریاز ہیں, یہ میرے گیپس ہیں. روٹی گول نہ ہو تو کوئی بتاتا نہیں ہے, آپ کی آنکھوں کو نظر آتی ہے کہ یہ چورس ہے, مخمس ہے, مسدس ہے, 5 نکروں والی ہے, 6 والی ہے, ادھر سے ادھر. یعنی آپ سوچئے, میں نے جب روٹی بنانی سیکھی تو میں عام طور پہ یہ نہیں کرتا تھا, تو میں وائف سے کہتا تھا پڑے کھڑے ہو, تو پھر وہ جو بیلنا ہے, بیلن, اس پہ میں رکھ کے آرام سے اس کی نکریں کر کے, تو تھوڑی سی کسر چھوڑ کے میں اس کو, یعنی کبھی کبھی سنڈے کو ہم جب پریکٹس کرتے ہیں تو میں پھر اپنی وائف کو پکڑا دیتا ہوں آگے, پھر وہ اس کو وہ تھلتی ہے اور بڑا اس کو کر لیتی ہے. لیکن یہ بتائیے, کیا یہ کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ روٹی گول کیسے ہونی ہے؟ اسی طور پہ جب آپ کی زبان سے ترشی نکلتی ہے, تندی نکلتی ہے, کون بتائے گا کہ اسے گول کرنے والا ہے؟ یا جب آپ نے زبان موڑ کے گول کر کے منہ کے اندر رکھی ہوتی ہے ایسے کر کے, تو سامنے والے اللہ نے پوری 6/6 ان کو نظر دی ہوتی ہے. میرا رب ہماری سب بیٹیوں کو اور بچیوں کو عزتیں دے, لوگوں کے اپنے سسرال کے دلوں میں بھی جگہ دے, اور ان کے دلوں کو اور زندگی کو سکون, سرور اور خوشی سے, اطمینان سے بھر دے. تو کہ یہ اطمینان صرف بچیوں کا نہیں ہوتا, ماں باپ اور ان سے جڑے سارے رشتوں کا ہوتا ہے. میرا دل, میرے لفظ, میری آنکھیں, پورا وجود اب بیٹیوں کے لیے دعاؤں سے بھرا ہے, معمور ہے. اور انشاءاللہ ایفرٹ خود کیجیے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی. جہاں پہ بھی آپ ہو وہاں پریزنٹیشن دیا کریں, کہیں کوئی پروگرام چھوٹا موٹا ہو اسے ہوسٹ کیا کریں, تاکہ آپ کے زبان کی انگلی ختم ہو. اجازت دیجیے, السلام علیکم.